हर मुसीबत, हर तकलीफ, हर परेशानी और हर बीमारी से महफूज रहने की नबवी और कुरानी दुआएं रोज़ाना सुबह और शाम इन नबवी और कुरानी दुआओं को एक बार ज़रूर सुने। इंशाअल्लाह इनकी बरकत से अल्लाह ताला आने वाली ज़मीनी व आसमानी आफात व बरियात से और तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से भी निजात अता फरमाएगा। ये कुरानी आयात और नबवी दुआएं जादू टोना के असरात, नजर बद और जिन्नात भूत के साए से हिफाजत के लिए इंतहाई मुजर्रब वजीफा हैं। अगर घर में रिज़्क़ की तंगी हो और कारोबार ना चल रहा हो और आपके ज़िम्मे बहुत ही ज्यादा कर्जा चढ़ गया हो तो पाबंदी के साथ रोजाना सुबह भी और शाम भी इन कुरानी और नबवी दुआओं को एक बार जरूर पढ़ें या सुने। इंशाअल्लाह इनकी बरकत से अल्लाह ताला तमाम कर्जे उतारने का बंदोबस्त फरमा देगा और अल्लाह करीम इतना रिज़्क़ और दौलत अता फरमाएगा कि जिंदगी में कभी भी रिज़्क़ की तंगी और माली परेशानी नहीं आएगी। भाई वीडियो को लाइक फरमा दें, तवज्जो के साथ सुने, इंशाअल्लाह बहुत फायदा हासिल होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन बियदिहिल खैर युह्यी व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। व अल्क़ि मा फ़ी यमीनिका तल्क़फ़ मा सनअू इन्नमा सनअू कैदु साहिर वला युफ्लिहु साहिरु हैथु अता। फ़अुल्क़िय अस्सहरतु सुज्जदन क़ालू आमन्ना बिरब्बि हारून व मूसा। अऊज़ु बिवजहिल्लाहिल करीम व बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति अल्लती ला युजाविज़ुहुन्न बर्रुन वला फाजिरुन मिन शर्रि ما ينزل من السماء وشر ما يعرج فيها وشر ما زرع في الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق
النهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرأ. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام ومن سيء الأسقام. توكلت على الحي الذي لا يموت. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. رب أني مغلوب فانتصر. أعوذ بكلمات الله التامات التي
التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وزرع وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما زرع في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم.